औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अज़मत लॉ व्लॉग। आज जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि अगर किसी शख्स के ख़िलाफ़ FIR दर्ज होती है तो उसे उसके फ़ौरन बाद क्या करना चाहिए, क्या लाएअमल होना चाहिए कि उसकी कानून वो कि जिससे वो कानून की प्रोटेक्शन हासिल कर सके, और उसके बाद वो कौन सा ऐसा तरीक़ाकार इख्तियार करना चाहिए जिससे वो समझता है कि उसे लॉ जो है वो उसे प्रोटेक्ट करेगा और उसको कानूनी तौर पे अपनी हिफाजत के लिए वो जो लाएअमल इख्तियार करना चाहिए, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले अभी तक जिन लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। तो हम डिस्कस कर रहे थे जी कि अगर किसी शख्स के ख़िलाफ़ FIR दर्ज हो जाए तो उसे कानूनी तौर पे क्या करना चाहिए जिससे वो इस पोजीशन में आ जाए कि वो अपने आप को बेहतर अंदाज में अपना जो है वो डिफेंस कर सके। सबसे पहली बात यह जी कि FIR, आपको पहले बताता चलूँ कि मैंने पहले भी इस बारे में वीडियो बनाई हुई है कि FIR जो होती है वो फ़र्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट होती है। वो किसी भी वक़ुआ के बारे में पुलिस को इतला देना होता है और उसके बाद पुलिस जो है वो जो अपने रजिस्टर में दर्ज करती है उसको FIR कहते हैं। FIR हमेशा कॉग्निजेबल ऑफेंस की होती है, यानी कि कोई भी काबिल दस्त अंदाज़ी अगर जुर्म किया जाए तो उसके लिए FIR जो है उसका इंदराज होता है। और जिस मुल्ज़म के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की जाती है, जब उसको इल्म होता है कि उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई है तो सबसे पहले उससे जो करने वाला काम है वो ये है कि वो अपनी प्री अरेस्ट बेल जो है वो सेशन कोर्ट से करवानी होती है। प्री अरेस्ट बेल के हवाले से थोड़ा सा आपको बताता चलूँ, प्री अरेस्ट बेल होती है कि मुल्ज़म की गिरफ़्तारी से पहले भी ज़मानत हो जाती है, कि अगर ज़रूरी नहीं है कि मुल्ज़म गिरफ़्तार हो तो उसके बाद जाकर ज़मानत हो, मुल्ज़म की गिरफ़्तारी से पहले भी ज़मानत हो सकती है। इसको प्री अरेस्ट कहते हैं और इसको जो है वो बेल बिफ़ोर अरेस्ट भी कहते हैं। तो ये होती है कि ये आप सेशन कोर्ट से आप प्री अरेस्ट करवाते हैं। प्री अरेस्ट जो है ये सेक्शन 498 498 CRPC ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत ये ज़मानत जो है वो आप ले सकते हैं। जब आप ये ज़मानत करवा लेते हैं तो वो, जैसा कि मैंने पहले आपसे कहा था कि आपको एक प्रोटेक्शन चाहिए होती है। FIR के फ़ौरन बाद मुल्ज़म को जो सबसे पहले करने वाला काम जो होता है वो उसे प्रोटेक्शन चाहिए होती है। प्रोटेक्शन किस चीज़ से चाहिए? वो ये है कि पुलिस उसे गिरफ़्तार ना कर ले, क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको कि FIR जब किसी भी काबिल दस्त अंदाज़ी जुर्म की जब FIR होती है तो पुलिस को कानून के मुताबिक ये इख्तियार हासिल होता है कि पुलिस मुल्ज़म को गिरफ़्तार कर सकती है। अब जब पुलिस मुल्ज़म को गिरफ़्तार कर सकती है तो मुल्ज़म को सबसे पहले जो काम करने वाला होता है वो ये होता है कि वो इससे अपनी इस गिरफ़्तारी से वो जो अपनी प्रोटेक्शन जो है वो करेगा। और प्रोटेक्शन सिर्फ एक ही सूरत में हो सकती है कि आप जो है वो क़ब्ल गिरफ़्तारी ज़मानत जो है वो सेशन कोर्ट से वो करवाएंगे आप, और जब आप ज़मानत करवा लेंगे तो उसके बाद आपको एक प्रोटेक्शन हो जाएगी, आपको पुलिस गिरफ़्तार नहीं कर सकती। और इस ज़मानत का करवाने का जो आपको सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा वो ये है कि FIR होने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो होता है वो इन्वेस्टिगेशन का होता है। ज़ाहिर बात है पुलिस जो है वो अपनी तफ्तीश शुरू करती है। अब जो मुल्ज़िम होता है अगर उसने प्री अरेस्ट बेल ना करवाई हो तो वो प्रॉपरली वो इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन नहीं कर सकता। अगर वो थाने जाता है उसको डर है कि मैं थाने जाऊंगा मुझे पुलिस गिरफ़्तार कर लेगी, क्योंकि काबिल दस्त अंदाज़ी जुर्म है, पुलिस को इख्तियार हासिल है कि पुलिस आपको गिरफ़्तार कर सकती है। और मुल्ज़िम को ये है कि जब भी मैं पुलिस के पास जाऊँगा तो पुलिस मुझे गिरफ़्तार कर लेगी। और गिरफ़्तारी के बाद एक और जो मसला बनता है मुल्ज़िम के लिए वो ये बनता है कि मुल्ज़िम गिरफ़्तारी के बाद खुल के जो अपना मौक़िफ़ जो है वो पुलिस को नहीं बता सकता। अगर वो बताता भी है तो उसे इस बात का यकीन नहीं होता कि उसने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है या जो मौक़िफ़ उसने पुलिस को बताया है, क्या पुलिस ने वैसा ही मौक़िफ़ उसका जो है वो इंदराज किया है, उसका पुलिस डायरी में उसको लिखा गया है कि नहीं लिखा गया। लेकिन अगर आप प्री अरेस्ट बेल करवा लेते हैं, क़ब्ल गिरफ़्तारी ज़मानत अगर करवा लेते हैं तो आप एक फ्री माइंड से, आप जो मुल्ज़म जो होता है एक फ्री माइंड से है वो पुलिस के पास पेश हो सकता है। उसे इस बात का डर नहीं होता कि जी मुझे पुलिस गिरफ़्तार कर लेगी, और वो जो भी बातें जो हैं वो अपनी जो पुलिस को बता सकता है, अपना पुलिस को डिफेंस बता सकता है। यानी कि इसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन होती है तो पुलिस दोनों तरफ से दोनों पार्टीज़ को बुलाती है, कंप्लेनेंट साइड भी लोगों को बुलाती है, कंप्लेंट को भी बुलाती है, और उसके बाद जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो होता है वो मुल्ज़म को भी जो है वो शामिल तफ्तीश करता है, दोनों की बातें करवाता है। जो इस सिनेरियो में अगर मुल्ज़म ने क़ब्ल गिरफ़्तारी ज़मानत ना करवाई हो तो उसको गिरफ़्तार भी किया जा सकता है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि वो उस फ्री माइंड नहीं होता, जिस वजह से वो डर के अपना मौक़िफ़ प्रॉपरली जो है पुलिस को नहीं बता सकता।
تو ایک بات تو سامنے آپ کلیئر کر لیں اس بات کو کہ جب بھی کسی کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے خلاف FIR ہوگی، اس کی سب سے پہلے ریمیڈی اس نے اویل کرنی ہے کہ وہ پری ارسٹ بیل کروائے گا۔ پری ارسٹ بیل کروانے کا میں نے آپ کو مقصد بتا دیا ہے، کیونکہ انویسٹیگیشن جوائن کرنی ہوتی ہے اور آپ فری مائنڈ سے آپ جو ہے وہ انویسٹیگیشن کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ پری ارسٹ بیل نہیں کرواتے تو پھر جو ہے وہ آپ پراپرلی ہے وہ تفتیش کو جوائن نہیں کر سکتے۔ اگر آپ تفتیش میں پیش نہیں ہوتے تو کل جو ہے وہ آپ اشتہاری قرار دیے جا سکتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے آپ کو پولیس کے پاس پیش ہونا بھی ضروری ہے، اس کو ڈیفینس کرنا بھی ضروری ہے، اپنا موقف لانا بھی ضروری ہے۔ تو اس کے لیے ان سب باتوں کے لیے ضروری ہے کہ آپ پولیس کے پاس جائیں گے، اور پولیس کے پاس جانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ قبل از گرفتاری ضمانت پری ارسٹ بیل کروائیں گے، پھر آپ پولیس کے پاس جا سکتے ہیں۔ ورنہ دوسری آپشن یہ ہے کہ آپ گرفتار ہوں گے اور گرفتاری کے بعد جو ہے پولیس جو ہے وہ آپ کو انویسٹیگیٹ کرے گی، اس مقدمہ کی تفتیش کرے گی۔ تو اس لیے اگر کسی شخص کو یہ کہ علم میں آئے بات کہ اس کے خلاف کوئی FIR درج ہوئی ہے، وہ کسی بھی وقوعے کیا ہے، وہ چھوٹے سے چھوٹے جرم کیا ہے، بڑے سے بڑے جرم کیا ہے، تو اس کے پہلے اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہیں، کوئی ایسی حدود نہیں ہے کہ کسی چھوٹے جرم کی تو پری ارسٹ ہو سکتی ہے، کسی بڑے جرم کی نہیں ہو سکتی۔ ایسا قانون میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اب کوئی بھی جرم ہو، اگر وہ کسی کے خلاف جو ہے وہ کوئی FIR ہوتی ہے تو وہ کوئی بھی جرم ہے اس کی پری ارسٹ بیل کروا سکتا ہے۔ پری ارسٹ بیل کروانے کے بعد آپ اپنا موقف جو ہے وہ پولیس کے سامنے رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا جی کہ اگر کسی شخص کے FIR کسی کے خلاف درج ہوئی ہو تو اس کو فرسٹ آف آل اس کو کیا کرنا چاہیے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ ایسا طریقہ کار ہے جس کے ذریعے ملزم اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے اور اپنا موقف پولیس کے سامنے لا سکتا ہے، اور اپنا اس میں جیسے آپ فری مائنڈ ہوں گے تب کہ جب آپ پری ارسٹ بیل پہ ہوں گے، پھر آپ پراپرلی اس کو اپنے کیس کو ڈیفینس کر سکتے ہیں اور اپنا موقف سامنے لا کے اپنے آپ کو بے گناہ، اگر آپ بے گناہ ہیں تو اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے بعد وہ مقدمہ جو ہے وہ خارج کروا سکتے ہیں۔ تو اگر جیسے بھی جو بھی آپ کا موقف آتا ہے وہ آپ کی بے گناہی کا ہو، یا جیسے بھی جو بھی آپ موقف پولیس کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ آپ فری مائنڈ سے آپ وہ کر سکتے ہیں، پولیس کے سامنے رکھ سکتے ہیں۔ اچھا، پری ارسٹ کے حوالے سے ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ پری ارسٹ جیسے کہ میں نے بتایا کہ سیکشن 498 CRPC ضابطہ فوجداری کے دفعہ 498 کے تحت پری ارسٹ بیل لی جا سکتی ہے سیشن کورٹ سے۔ سب سے پہلے آپ سیشن کورٹ میں جائیں گے، اگر سیشن کورٹ سے آپ کی پری ارسٹ بیل خارج ہو جاتی ہے دین پھر آپ اس کو ہائی کورٹ سے بھی آپ پری ارسٹ بیل اس آرڈر کے بعد جو ہے اگر وہ خارج ہو جاتی ہے سیشن کورٹ سے تو پھر ہائی کورٹ سے بھی آپ پری ارسٹ بیل جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ یہ تھا جی وہ آج کا ٹاپک کہ اگر کسی شخص کے خلاف FIR ہو جائے تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کو کیا کرنا چاہیے سب سے پہلے، تاکہ وہ ایسے حالات پیدا ہوں کہ جس سے وہ جو نیکسٹ سٹیپ جو ہوتا ہے FIR کا، انویسٹیگیشن کا، وہ اچھے انداز میں جوائن کر سکے، اپنا موقف اچھے انداز میں بیان کر سکے، اپنی طرف سے گواہان ہیں ان کو پیش کر سکے، کوئی دستاویزات جو پیش کرنا چاہتا ہے وہ پیش کر سکے، یعنی کہ پھر انویسٹیگیشن وہ ایک اچھے طریقے سے جو ہے وہ اس کو فیس کر سکتا ہے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ ایک ہو سکتا ہے کہ وہ گرفتار ہونے کے بعد بھی موقف لکھتی ہے پولیس، یہ نہیں ہے کہ پولیس موقف نہیں لکھتی، بندے کو گرفتار جب پولیس کسی بھی جرم میں کر لیتی ہے تو اس کا بیان پولیس لکھتی ہے، یہ بات نہیں ہے، لیکن اس بیان میں اور پری ارسٹ کے بیان میں اور تفتیش کو فیس کرنے کے حوالے سے آفٹر ارسٹ اور پری ارسٹ کے حوالے سے جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ گرفتار ہیں تو آپ ایک اچھے انداز میں انویسٹیگیشن کو جوائن نہیں کر سکتے۔ پولیس کی مرضی ہے کہ وہ آپ کو جو بھی بیان لکھے آپ بے شک دیں، ہو سکتا ہے آپ کا بیان ہی لکھے، لیکن وہ ایک بندہ جو ہے وہ جب گرفتار ہو جاتا ہے تو پھر وہ فری مائنڈ نہیں رہتا۔ تو اس لیے آپ کا جب بھی کوئی مقدمہ درج ہو تو آپ سب سے پہلے اس کی پری ارسٹ بیل کروائیں، پھر آپ انویسٹیگیشن جوائن کریں۔ یہ تھا جی آج کا ٹاپک کہ جب بھی اگر کسی کے خلاف کوئی FIR ہوتی ہے تو اس کو سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے۔ یہ میں امید کرتا ہوں کہ اس حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ آگاہی حاصل ہوگی۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔